महंगाई के पे दर पे वार गरीब का गुजर बसर हो गया दुश्वार। खानेवाल में शेखरनोश आम आदमी की कुव्वत खरीद से बाहर। घी 20 रुपए इजाफे से 470 रुपए फी किलो हो गया। नदीम मुगल की रिपोर्ट। खानेवाल में महंगाई का जिन आउट ऑफ कंट्रोल। डॉलर की कीमत बढ़ने से अशिया खुर्दनोश की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी। 20 रुपए इजाफे से दर्जा अव्वल घी 470 रुपए, दर्जा दोयम 450 रुपए फी किलो और कुकिंग ऑयल 490 रुपए फी लीटर फरोख्त जारी है। जबकि दाल मसूर साबित 30 रुपए बढ़ने से 280 रुपए फी किलो हो गई। शहरियों का कहना है कि आए रोज बढ़ती महंगाई ने कमर तोड़ दी है। आम आदमी की अगर बात करें तो हम रोजाना यहाँ पर आते हैं, हर रोजाना रेट जो है वो मुख्तलिफ होते हैं, बढ़ जाते हैं रेट। आज तकरीबन 20 रुपए आयल पे बढ़ा दिए गए, घी पे 20 रुपए बढ़ा दिए गए, आटा भी महंगा कर दिया गया है। गरीब आदमी क्या करे। शहरियों का कहना था कि एक मसला महंगाई है तो दूसरी तरफ खुद साख्ता महंगाई करने वाले बेलगाम हैं। जो अशिया खुर्दनोश है वो अपने उसके जो रेट जो है वो रोज रोज बढ़ते जा रहे हैं। इस पर जो है वो ज़िले इंतज़ामिया, सूबे की इंतज़ामिया कह लें, उनका कंट्रोल नहीं है। पहली गवर्नमेंट का भी कंट्रोल था नहीं था और इस गवर्नमेंट का भी कंट्रोल नहीं है। दुकानदारों का कहना है कि जायद कीमतों पर अशिया खुर्दनोश खरीद कर सरकारी नर्ख पर नहीं बेच सकते। रोजाना के रेट मुसलसल बढ़ रहे हैं। ज़्यादा आमतौर पर डॉलर नहीं रुक रहा, डॉलर की वजह से हर रेट ऊपर जा रहा है और नीचे जो कस्टमर है उनके लिए बहुत परेशानी हो रही है। ऑयल है तो ऑयल बढ़ रहा है, घी है तो घी बढ़ रहा है। अशिया खुर्दनोश की बढ़ती कीमतों के बायस मार्केटों में खरीदार ना होने के बराबर दुकानदार हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं। महंगाई से पिसे शहरियों का ये कहना है कि एक जानिब तो महंगाई बढ़ ही रही है, लेकिन दूसरी जानिब मार्केट में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेटों की जानिब से चेक एंड बैलेंस ना होने से खुद साख्ता महंगाई भी की जा रही है, जो मुश्किलात का बायस है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद नदीम मुगल, रोही न्यूज़, खानेवाल। मियांवाली में चाय के शौकीन हजरात के लिए बुरी खबर है। मुख्तलिफ कंपनियों की चाय के पत्ते की कीमत में इजाफा हो गया। पत्ती महंगी होने पर चाय की कीमत में भी इजाफा हो जाएगा। मियांवाली में चाय के शौकीन अफराद के लिए बुरी खबर सामने आ गई। मुख्तलिफ कंपनियों की चाय के पत्ते की कीमतों में इजाफा हो गया। पत्ती महंगी होने पर चाय भी महंगी हो जाएगी। दुकानदारों का कहना है कि 1 किलो का पैकेट 950 से 1200 का हो गया है। पत्ते की कीमत 150 रुपये फी किलो बढ़ गई है। देखें, आप जिस मुल्क में पैदा हो गए हैं, पाकिस्तान माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत मुल्क है मेरा वतन, तो यहाँ सब कुछ अचानक हो रहा है। सुबह आप आते हैं या रात को आप सोते हैं, तो जब आप सुबह उठकर आएंगे तो हालात यकसर तब्दील हो चुके होंगे, इवन के हुकूमतें भी तब्दील हो जाती हैं। तो जहाँ तक बात आप पत्ती की करें, अभी हमें नोटिफिकेशन आया, हमें पता चला है कि 150 रुपये किलो के साथ इजाफा हुआ है 1 किलो के पीछे। तो बात यह है कि पत्ती बेसिकली हमारी मेरे ख्याल से बुनियादी ज़रूरतों में आती है। हमारे माशरे में चाय का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, मैं ये समझता हूँ। तो हुकूमत बाकी अख्तर साहब ये जो है ना सिर्फ ऐलानात करती है, कमेटियां बनाती है, अमली इकदामात का फुकदान है। यहाँ अगर अभी आप महंगाई का मैं आपको एक बहुत बड़ा तकरीर कर दूं, महंगाई हो रही है, यहाँ आपको रोने वाले पीटने वाले भी मिल जाएं, तो हुकूमत अगर सुन भी ले तो वो सिर्फ कमेटी तश्कील दे देगी, वो सिर्फ लोगों की एक कागजी कार्रवाई कर देगी, अमली तौर पर वो कुछ भी नहीं कर। शहरी ओलिया में गैस नायाब, शहरी परेशान, घरेलू सार्फिन और होटल मालिकान दोनों ही गैस से महरूम हो गए। होटल मालिकान लकड़ी और एलपीजी का इस्तेमाल करने पर मजबूर हो गए। सुहेब गुरमानी की रिपोर्ट। मुल्तान में सुई गैस सिरे से ही गायब हो गई। सुबह के वक्त गैस न होने से शहरियों को नाश्ता लेने होटल पर जाना पड़ता है। रोटियां लेने के लिए होटलों पर लंबी लाइनें लग जाती हैं, जिसके बायस स्कूल जाने वाले बच्चे लेट हो जाते हैं। गैस न होने से शहरियों के हुकूमत से गिले शिकवे बढ़ गए। तंदूरों पे जा रहे हैं, वहाँ भी रश लगा हुआ है, उधर भी गैस नहीं है, तो बंदा करे तो करे क्या। महंगाई इतनी हुई है, बाहर से रोटी लें तो वो 12 रुपए की मिल रही है, नान लें तो वो 25 रुपए का मिल रहा है, फिर उसके बाद वहाँ भी गैस नहीं है। कम प्रेशर और लोड शेडिंग से तंग शहरियों के साथ होटल वालों का कारोबार भी मुतासिर हो रहा है। कहते हैं तंदूर और चूल्हा एलपीजी पर चलाते हैं। मुल्तान में कहीं भी गैस मुयस्सर नहीं। इमरान खान को उतारने वालों ने कौन सा तीर मारा, मौजूदा हुकूमत ने जीना हराम कर दिया। जब खान साहब का टाइम था तो लोड शेडिंग नहीं थी, जब से इम्पोर्टेड हुकूमत आई है नामंजूर, तो यही हाल होना और उससे ज़्यादा मजीद दलालत के अभी बाजा बजना इस मुल्क में। गर्मियों में भी लोड शेडिंग ने जान न छोड़ी। गैस लोड शेडिंग के सताए शहरी कहते हैं हुकूमत लोड शेडिंग पर काबू पाए। कैमरामैन राना बिलाल के साथ सुहेब गुरबानी, रोही, मुल्तान। इंतजार करने पर भी पानी ना मिला। नहरी पानी का कारों का सब्र आजमाने लगा। 14 मई की मुकर्रर तारीख गुजर गई। मुल्तान शुजाबाद और लोधना ब्रांच में पानी की तलब पूरी नहीं हो सकी। अली रियाज की रिपोर्ट देखिए। पंजाब में पानी की कमी का मामला हल न हो सका। इंतजार तो किया लेकिन पानी न मिला। नहरी पानी काश्तकारों का सब्र आजमाने लगा। 14 मई की मुकर्रर तारीख गुजरने के बाद भी मुख्तलिफ नहरों में पानी की तलब पूरी न हो सकी। मुल्तान ब्रांच में तलब 1800 क्यूसिक है, जबकि पानी 900 क्यूसिक है।
शुजाबाद में 1850 की बजाय 900 क्यूसिक पानी आ रहा है। लोधरा ब्रांच की डिमांड 3900 है, जबकि सिर्फ 1850 क्यूसिक पानी दस्तयाब है। पानी की कमी के बायस काश्तकार परेशान हैं। मंत्री का वादा किया था पानी आ जाएगा, लेकिन हमारे बाग सूख रहे हैं, पानी अभी तक यानी कि हमें मुहैया नहीं किया जा रहा। हम काश्तकार बहुत परेशान है पानी के न होने की वजह। बागबानों का कहना था कि आम के बागात को इस वक्त पानी की सख्त जरूरत है, लेकिन पानी न मिलने की वजह से बागात सूख चुके हैं। ऐसा तेल साड़ के साड़ी तो नाश हो गई है, सारे अमलियां बागों से अमलियां तबाह हो गई हैं। तो की करिए, ऐसे गरीब बंदे पानी पूरा नहीं होता साढ़े को, बड़े परेशान है। तो महीना पूरा पानी लेट आया साढ़े को। किसानों ने मुतालबा किया कि हुकूमत जल्द अज जल्द नहरी पानी की फराहमी को यकीनी बनाए। कैमरामैन अरशद गुजर के साथ अली रियाज, रोही, मुल्तान। मुनहरफ अरकान से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद हमजा शहबाज ने लीगल टीम तलब कर ली। हमजा शहबाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस मुअत्तल करके लीगल टीम को तलब कर लिया। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिर समेत दीगर से मुशावरत हुई है। मुनहरफ अरकान से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट फैसले के बाद हमजा शहबाज ने लीगल टीम को तलब कर लिया। हमजा शहबाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस मुअत्तल करके लीगल टीम को तलब कर लिया। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिर समेत दीगर से मुशावरत करेंगे। मुल्तान में 20 मई को होगा तहरीक इंसाफ का पावर शो। खिलाड़ी पुरजोश हैं। जलसे के लिए पीटीआई शोबा खवातीन विंग की तैयारियां भरपूर अंदाज में जारी हैं। ये रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 20 मई को किला कोहना कासिम बाग स्टेडियम मुल्तान में सियासी कुव्वत का मुजाहरा करने जा रही है। इस हवाले से पीटीआई शोबा खवातीन विंग की तैयारियां भरपूर अंदाज में जारी हैं। हम लोग जलसे के हवाले से यहाँ तैयारियां कर रहे हैं। पार्टी परचम के रंग की हमने चूड़ियाँ मंगवाई हैं और कौमी परचम के रंग की चूड़ियाँ मंगवाई हैं, झंडे हैं। इंशाल्लाह खवातीन का जोशो खरोश है। खवातीन बच्चे सब बहुत शौक से ज़ौक से जाना चाहते हैं, जलसे में शिरकत करना चाहते हैं। ड्रेस सिलवाए हैं, बैंगल्स हो गई, कैप्स हो गई, मफलर हो गए, पीटीआई के झंडे। बहुत हम जोशो खरोश से जो है अपने कायद का इंतजार कर रहे हैं और एक एक दिन हमें ऐसे लगता है कि लंबा हो गया, कब हमारे कायद जो है वो मुल्तान आए। खवातीन और नन्ही बच्चियां भी पार्टी परचम, कैप्स, बैजेस, स्कार्फ और दुपट्टे तैयार कर रही हैं। खवातीन ने एक दूसरे को सब्ज और सफेद रंग की चूड़ियां भी पहनाई। हम सब यहाँ पे जलसे की तैयारियां कर रहे हैं और हम काफ़ी अरसे से मतलब इस चीज़ को हम अरेंज कर रहे हैं और हम लोगों ने काफ़ी मीटिंग्स भी की हैं इस सिलसिले में। इमरान खान हमारा लीडर है और इस पाकिस्तान को सिर्फ संवारने की एक ही रहनुमा है जो इमरान खान है। ये मेरी खुशकिस्मती है कि मेरा लीडर इमरान खान है, क्योंकि वो एक सच्चा सिपाही है और हम उसके वो खिलाड़ी हैं जो हर कदम पर उसका साथ देंगे। खवातीन ने इस मौके पर खूब नारे भी लगाए। कैमरामैन एडी नवाज के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। तहरीक इंसाफ 20 मई को मुल्तान में सियासी कुव्वत का मुजाहरा करेगी। पार्टी खवातीन विंग भी मुतहरिक हो गया है। ये रिपोर्ट। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान 20 मई को मुल्तान में खिलाड़ियों का खून गरमाएंगे। पार्टी खवातीन भी मुतहर्रिक। वुमेन विंग की जानिब से जलसा तशहीर के लिए नवा शहर से प्रेस क्लब तक कार रैली निकाली गई। रैली की क़यादत साबिक सदर तहरीक इंसाफ खवातीन विंग जनूबी पंजाब रुबीना अख्तर ने की। रोही से गुफ्तगू में उनका कहना था कि खवातीन कप्तान के शाना बशाना और कायद की तहरीक का हरावल दस्ता है। हम लोग जो खवातीन है, हम सीसा पिलाई हुई दीवार बन जाएंगे। पहले जो है ना वो हमें कुछ होगा और फिर खान साहब को कुछ होगा। और इंशाल्लाह ताला ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो है ये चंद दिन की मेहमान है और बुखला चुकी है। इंशाल्लाह खान साहब ही वजीर आजम बनेंगे। खवातीन का कहना था कि 20 मई को इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ अवामी रेफरेंडम होगा। तारीखी जलसे में साबित करेंगे कि कौम इमरान खान के साथ खड़ी है। जलसे के बाहर निकली खवातीन इमरान खान के हम साथ हैं और क्योंकि जो धमकियां दी जा रही है इमरान खान के, ये जितनी भी खवातीन वफादार हैं इमरान खान के से पहले। रैली शुरा की जानिब से इमरान खान के हक में और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी भी की गई। कैमरामैन अजीम के साथ जुनेद अनवर, रोही, मुल्तान। मुल्क की तारीख की बुलंदियों पर डॉलर की उड़ान। मुल्तान में कारोबारी शख्सियात परेशान। सदर स्मॉल चैम्बर ऑफ ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रीज शेख फैसल सईद कहते हैं कि इंटर बैंक में डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 196 रुपये पर पहुंच गया। अमजद मलिक की रिपोर्ट। डॉलर की ऊंची उड़ान से कारोबारी शख्सियात शदीद परेशान। सदर स्मॉल चैम्बर ऑफ ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रीज शेख फैसल सईद का कहना था कि इंटर बैंक में डॉलर मुल्क की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह 198 रुपए पर पहुंच गया है। इस सूरत हाल से लग रहा है डॉलर 200 रुपए से तजावुज करेगा, जिससे महंगाई का नया तूफान आएगा। जो लोग इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स का काम करते हैं उन्होंने अपने स्टॉक होल्ड किए हुए हैं, जिसकी वजह से महंगाई के रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। तो इस सिलसिले में हमारी मुतलका हकाम से, स्टेट बैंक से, गवर्नमेंट से ये गुजारिश है कि इस सारी चीज़ के ऊपर फौरी तौर पे एक्शन लिया जाए और जो ऐसी अशिया इंपोर्ट हम करते हैं जो हमारी
بنیادی ضرورت نہیں ہے، ہماری جو ہے وہ آسائشیں ہیں اور ہماری ایسی چیزیں ہیں جن کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ان کے اوپر پابندی لگائی جائے۔ شیخ فیصل سعید کا کہنا تھا کہ اب حکومت ایکسپورٹ کی 5 آئٹمز پر ریلیف ختم کرنے جا رہی ہے۔ حکومت کو معیشت کے لیے مثبت اقدامات کرنے چاہیے۔ وہ انڈسٹری جو مین ایکسپورٹ میں اہم کردار ادا کرتی ہیں، جو سابقہ گورنمنٹ نے جن کے اوپر سبسڈی کا اعلان کیا تھا، ان کو گیس، ان کو الیکٹریسٹی ایک فکس پرائس کے اوپر مل رہی تھی، تو ہماری اطلاعات کے مطابق وہ دوبارہ اس سبسڈیز کو ختم کیا جا رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہوگا، اور جو ہماری لارج اسکیل جو مینوفیکچر ہیں جس حساب سے گرو کر رہے ہیں، جو ہماری ایکسپورٹ جس حساب سے گروتھ کر رہی ہے، یہ پھر واپسی جو ہے وہ واپسی کا سفر شروع ہو جائے گا۔ صدر سمال چیمبر آف ٹریڈرز شیخ فیصل سعید کا مزید کہنا تھا کہ پاکستانی عوام اپنی پروڈکٹس استعمال کریں تاکہ ہمارا روپیہ تگڑا ہو۔ کیمرامین رانا بلال کے ساتھ امجد ملک، ملتان۔ گرمی کی شدت میں اضافہ، ریسکیو ملتان کے احسن اقدام، ریسکیو کے اسٹیشنز کو ایمرجنسی رسپانس سینٹرز قرار دے کر اہلکاروں کو الرٹ جاری کر دیا گیا۔ یہ رپورٹ۔ ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں شدید گرمی، محکمہ موسمیات کے مطابق رواں ہفتے گرمی میں اضافے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ پنجاب حکومت کی ہدایات پر ملتان میں 56 عارضی ہیٹ ویو رسپانس سینٹرز قائم کر دیے گئے، جبکہ ریسکیو 1122 کے اسٹیشنز کو بھی ایمرجنسی رسپانس سینٹرز قرار دے دیا گیا ہے، جہاں خصوصی کاؤنٹرز قائم کر کے شہریوں کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ شدت ہے موسم کی، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ آف پنجاب کی ہدایات کے مطابق جو ہے نا ہیٹ ویو سینٹر ہمارے تمام ریسکیو اسٹیشن پر بنائے گئے ہیں، اور وہاں پر ORS، ٹھنڈا پانی اور ڈرپس، جو بھی ضروری چیزیں ہیں ہیٹ کو لو کرنے کے لیے، تاکہ کوئی بھی اگر اس سے متاثرہ شخص ہے جسے ہیٹ یا لو لگی ہے، ہیٹ سٹروک ہوا ہے، تو اس کو جو ہے نا فوری طور پر رسپانس پہنچا کر ریلیف دیا جائے۔ ریسکیو حکام کے مطابق شہری غیر ضروری طور پر گرمی میں باہر نکلنے سے گریز کریں، چھوٹے بچوں کو خاص طور پر گرمی کے اثرات سے بچائیں۔ یہ میں روڈ پہ جا رہا تھا پیدل، تو گرمی اتنی تھی، مجھے وہ گرمی لگی ہے تو بے ہوش ہو کے گر پڑا ہوں، تو وہ ریسکیو والوں کو پتہ چلا ہے تو وہ مجھے اٹھا کے لے آئے ہیں، انہوں نے وہ BP وغیرہ چیک کیا ہے، کوئی ORS وغیرہ دیا ہے، تو وہ کافی میری طبیعت بہتر ہو گئی ہے۔ ریسکیو 1122 کی جانب سے شدید گرمی کے دوران رش والے مقامات پر پانی کے چھڑکاؤ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ریسکیو حکام نے شہریوں سے ایمرجنسی کی صورت میں فوری طور پر کنٹرول روم رابطہ کرنے کی اپیل کر دی۔ کیمرہ مین محمد فہیم کے ساتھ یاسر مجید، ملتان۔ رحیم خان میں گرمی کا پارہ ہائی ہو گیا، ہیٹ اسٹروک کے خطرات بڑھ گئے، ریسکیورز نے ہیٹ اسٹروک کیمپ لگایا، شہریوں کو ORS ملا پانی اور ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کی آگاہی دی گئی۔ عامر بھٹی کی رپورٹ۔ رحیم خان میں سورج آگ برسانے لگا، گرمی کی شدت بڑھتے ہی شہریوں پر ہیٹ اسٹروک کے خطرات منڈلانے لگے۔ ریسکیورز شہریوں کو ہیٹ اسٹروک سے بچانے کے لیے میدان میں آ گئے۔ ریسکیورز نے ہیٹ اسٹروک بچاؤ کا کیمپ لگایا، جہاں اسٹیشن کوآرڈینیٹر شہزادہ محمد اقبال کہتے ہیں کہ راستے سے گزرنے والے شہریوں اور طلبہ و طالبات کو ORS ملا پانی پلا رہے ہیں۔ شہری دھوپ اور گرمی سے بچیں، کیمپ پر شہریوں کے لیے فری میڈیسن، فرسٹ ایڈ اور ORS ملے پانی کا انتظام کیا گیا اور ہیٹ اسٹروک سے بچاؤ کی آگاہی دی گئی۔ ہم نے یہاں پر اپنا ہیٹ اسٹروک سرویلنس سینٹر اسٹیبلش کیا ہے، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ اور اویئر کرنے کے لیے۔ مقصد اس کا صرف یہی ہے کہ لوگوں میں نہ صرف ان کو ایک بیسک فیسیلیٹی پرووائڈ کرنا کہ اگر وہ ڈی ہائیڈریٹڈ ہو رہے ہیں، اگر ان کو ہیٹ اسٹروک ہو رہا ہے تو وہ نہ صرف یہاں پر شیلٹر میں بیٹھیں، پانی پئیں اور چلے جائیں، بلکہ اس کے ساتھ ان کو یہ بھی اویئر کرتے ہیں کہ آپ بہت زیادہ ٹیمپریچر میں اپنے گھروں سے بلا ضرورت نہ نکلیں۔ اسٹیشن کوآرڈینیٹر شہزادہ محمد اقبال نے کہا کہ گرمی سے بچاؤ کے لیے اگر احتیاطی تدابیر پر عمل کیا جائے تو ہیٹ اسٹروک سے بچنے میں یقینی طور پر مدد ملے گی۔ کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی نیوز، رحیم خان۔ ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ بار ملتان کے عہدیداران کی بھی وہاں کے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ سے ملاقات ہوئی ہے۔ وکلاء کی فلاح و بہبود کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار کا کہنا ہے کہ وکلاء کے روزگار کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ مزید جانیے اس رپورٹ کے اندر۔ ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ بار ملتان کے عہدیداروں کی وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ سے ملاقات، وکلاء کی فلاح و بہبود کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار محمد ارشد صابر میو کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ وکلاء کے روزگار کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، سفارشات بھی کی گئی ہیں، امید ہے جلد خوشخبری آئے گی۔ 10 تاریخ کو ہم فیڈرل لا منسٹر سے ملاقات کی اعظم نذیر تارڑ صاحب سے۔ ہم نے وہاں پر یہ سارے معاملات رکھے، اس میں بالخصوص جو ہے انشورنس کا، وکلاء کی انشورنس کے حوالے سے ہم نے بات رکھی کہ پورے پاکستان کے وکلاء کی انشورنس ہونی چاہیے،
اور وہ اگر خدا نہ خواستہ کسی حادثے کا شکار ہو جائیں تو ان کے پیچھے جو فیملیز ہیں وہ ڈپرائیو نہ ہو۔ جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار کا کہنا تھا کہ زمین کے انتقالات اور دیگر قانونی دستاویزات کی تیاری کے لیے وثیقہ نویسی میں وکلاء کی اسٹیمپ ضروری قرار دی جائے، کیونکہ ملتان کے علاوہ پورے پنجاب میں یہی طریقہ اپنایا جاتا ہے۔ اس سے جہاں وکلاء کے روزگار میں اضافہ ہوگا، وہیں قانونی معاملات بھی درست طریقے سے پورے ہوں گے۔ پاکستان میں بے بنیاد جو لٹیگیشن ہے، غلط دستاویزات کی بنیاد پہ یا جعلی دستاویزات کی بنیاد پہ، یا صحیح دستاویزات بھی ہوں لیکن وہ انکمپیٹنٹ پرسنز کی تیاری کی وجہ سے ان میں لیکوناز رہ جاتے ہیں، ڈیو ٹو دیٹ ریزنز ایک انڈیفینٹ سلسلہ جو لٹیگیشن کا شروع ہو جاتا ہے اور پھر عدالتوں کے اوپر بھی وزن آتا ہے اور بار بھی اور ڈسٹرب ہوتی ہیں، تو اسے بھی اس طرح سے تدارک کیا جا سکتا ہے۔ محمد ارشد صابر میو نے کہا کہ کوشش کر رہے ہیں 2 لاکھ سے زائد بزنس والی فرم کے لیے لیگل ایڈوائزر رکھنا لازمی قرار دیا جائے، جس کے لیے لسٹیں بنا رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ وکلاء کو لیگل ایڈوائزری دلائی جا سکے۔ کیمرامین رانا بلال کے ساتھ ماہر عمران نواز، ملتان۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کی پالیسیوں کے حق میں انصاف لائر فورم بہاولپور کا اجلاس ہوا۔ انصاف لائرز فورم کے جنوبی پنجاب کے صدر انور خان کہتے ہیں کہ عمران خان کا راستہ اب کوئی نہیں روک سکتا۔ عمران خان ملک کے واحد مقبول لیڈر ہیں۔ مہنگائی ختم کرنے کے دعوے کرنے والوں نے اقتدار میں آ کر مہنگائی کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ محمود ظہیر کی رپورٹ۔ عمران خان کی پالیسیوں کی حمایت کرنے کے حوالے سے انصاف لائرز فورم بھی متحرک ہو گئی۔ انصاف لائرز فورم جنوبی پنجاب کے صدر انور خان کی بہاولپور آمد ہوئی تو ڈسٹرکٹ کورٹ بار روم میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا اور عمران خان کے سیاسی فیصلوں کی پشت پناہی کے فیصلے کیے گئے۔ پوری قوم کھڑی ہو چکی ہے، پوری قوم ایک زندہ قوم ہے، وہ جان چکی ہے کہ ہمارا لیڈر کون ہے اور اس لیڈر کے پیچھے کھڑے ہو کر ہم نے ملک کے اندر تبدیلی، انقلاب کیسے لانا ہے۔ اب صرف عمران خان صاحب کی کال پر ایک کال پر انقلاب آنے کی انتظار میں بیٹھے ہیں اور آئی ایل ایف اپنے قائد کے ساتھ پہلے بھی تھی، اب بھی ہے اور انشاءاللہ رہے گی۔ انصاف لائرز فورم کے مقامی صدر کلیم اللہ ہاشمی نے کہا کہ مہنگائی ختم کرنے یا کم کرنے کا دعویٰ لے کر اقتدار میں آنے والی حکومت نے مہنگائی کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ وہ کہاں لیڈر گئے جنہوں نے بڑے دعوے کیے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے اور انہوں نے اپنی جو ہے نا اس پرانی چورن کو بیچنے کی کوشش کی کہ اب مہنگائی اس سے زیادہ بڑھ رہی ہے اور ہم چاہتے ہیں اور یہ عوام کا، ہم بطور عوام بھی اور آئی ایل ایف اور ہم پی ٹی آئی کے عہدیدار ہونے کے ناطے ہم کہتے ہیں کہ قوم کو اب الیکشن کی طرف آنا چاہیے۔ انصاف لائرز فورم کے منعقدہ اجلاس میں سیالکوٹ جلسہ میں پیدا کی گئی صورتحال پر مذمت کی گئی اور حکومت کو عمران خان کے ساتھ سیاسی معاملات بصیرت سے چلانے یا طے کرنے کا مشورہ دیا گیا۔ کیمرامین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر، روہی، بہاولپور۔ ڈیو سیکنڈری ملک محمد عامر کا لودھران سے رحیم میر خان تبادلہ۔ ملک محمد عامر نے ڈیو سیکنڈری رحیم میر خان آفس میں اپنا چارج سنبھال لیا۔ ملک محمد عامر کہتے ہیں کہ ضلع کے اسکولوں کا تعلیمی معیار اور انتظامی ڈھانچہ مضبوط کریں گے۔ عامر بھٹی کی رپورٹ۔ رحیم یار خان میں ٹرانسفر ہونے کے بعد ڈیو سیکنڈری ملک محمد عامر آفس پہنچے تو افسران، سٹاف اور شہریوں نے پھولوں کے ہار پہنا کر اور مٹھائی سے منہ میٹھا کرا کر استقبال کیا۔ ملک محمد عامر نے کہا کہ رحیم یار خان ٹرانسفر ہونے پر بہت خوشی ہوئی۔ پنجاب کے سکولوں کی تعداد کے لحاظ سے رحیم یار خان سب سے بڑا ضلع ہے۔ یہاں کی ٹیم بہت مضبوط اور تجربے کار ہے۔ ماہ مئی میں ہی انرولمنٹ کمپین شروع کر دی جائے گی۔ مئی میں ہم نے انرولمنٹ کمپین جو ہے وہ بھی شروع کی ہوئی ہے۔ چونکہ رحیم یار خان پاکستان کا سکولنگ کے حوالے سے سب سے بڑا ضلع ہے تو ڈیفینیٹلی یہاں پر مسائل بھی ہیں، تو انشاءاللہ ہم اپنی ٹیم کی مدد سے، کیونکہ ہم وہی ٹیم پہ بلیو کرتے ہیں، سی او صاحب کو خصوصی ٹاسک دیا گیا ہے ساؤتھ پنجاب کی جانب سے کہ اس ڈسٹرکٹ کو ہم نے بیسٹ 5 ڈسٹرکٹس آف دا پنجاب میں شامل کرنا ہے۔ ڈیو سیکنڈری ملک محمد عامر نے کہا کہ تعلیمی انڈیکیٹرز مکمل کر کے ضلع کو ایجوکیشنل رینکنگ میں پہلے نمبر پر لائیں گے۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی نیوز، رحیم یار خان۔ ٹیکنالوجی نے جہاں لوگوں کی زندگی کو آسان بنا دیا، وہیں کئی کاروبار بھی تباہ کر کے رکھ دیے۔ کھڈی پر تیار ہونے والے کپڑے جدید دور میں اپنی مانگ کھو چکے ہیں۔ تفصیلات ابراہیم خان کی رپورٹ۔ کھڈی پر بننے والے کپڑوں کی ایک وقت میں دنیا بھر میں مانگ تھی، لیکن اب ایسا کیا ہوا ہے کہ مارکیٹ میں اس کی ویلیو نہیں رہی؟ اور کھڈی پر کیا کیا چیزیں بنتی ہیں اور کس طرح سے بنتی ہیں، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملتان کا اندرون شہر اندھی کھوئی، چنگی نمبر 14 اور خوشحال کالونی کھڈیوں کے کاروبار کے حوالے سے پاکستان بھر میں مشہور ہیں، جہاں خصوصی کپڑے، چادریں، رومال اور دیگر چیزیں سال ہر سال سے تیار کی جا رہی ہیں، جن کی ایک وقت میں مانگ نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں تھی۔ ان وراثتی کاروبار سے وابستہ یہ کاریگر اب پریشانی کا شکار ہیں۔ مہنگائی اور خام مال کی قیمتوں میں اضافے کے باعث کاروبار مندی کا شکار ہے۔ ہم یہ کھڈی لیتے ہیں، تقریباً یہ 20,000 کی آتی ہے، پھر ہم اس کا دھاگا تیار کرتے ہیں، دھاگا تیار کرنے کے بعد کھیس تیار کرتے ہیں، کھیس بنانے میں
हमें बहुत सी दुश्वारी होती है। पैडल 4 पैडल हैं, वो बारी बारी करने पड़ते हैं। अगर रंग में कोई भी डिज़ाइन गलत हो गया तो वो ख़राब हो जाता है, इसलिए हमें बड़े एहतियात से काम ये करना पड़ता है। खड्डी पर कपड़ा तैयार करने के लिए धागा फैसलाबाद या लाहौर से मंगवाया जाता है। धागा डिजाइन के मुताबिक तरतीब से लगाया जाता है और फिर हाथों और पैरों दोनों से खड्डी चलाई जाती है। शाल और खेस तैयार करने वाली खड्डी 4 पैडल से, जबकि साफे की खड्डी 2 पैडल से चलती है। धागा सस्ता हो जाए, पेट्रोल इतना ये ना बढ़े, किराया नहीं बढ़ेगा। जब किराया नहीं बढ़ेगा, जो पीछे माल खरीदते हैं वो सस्ता देंगे। जिनके पास पैसा हो तो एकदम खरीद लेते हैं, जब फरोख्त करते हैं वो कहते हैं जी पेट्रोल महंगा हो गया है। हुकूमत से मुतालबा यही है ना भी ये पेट्रोल पर कंट्रोल करे, बिजली पर कंट्रोल करे। कारीगरों का कहना है कि पेट्रोल महंगा होने पर खाम माल मंगवाने पर अखराजात भी बढ़े हैं। दूसरी जानिब तैयार माल का रेट इंतहाई कम, जिसके बाइस कई कारीगर ये कारोबार अब छोड़ चुके हैं। बिजली, पेट्रोल, सामान सब ही कई गुना महंगा हो गया है। ब्रांडेड कपड़ों ने खड्डी के कारोबार को तबाह करने में रही सही कसर पूरी कर दी। बढ़ती हुई महंगाई से मुतासिर होने वाले कई कारोबार हैं और इन कारोबारों में खड़ियों पर बनने वाले कपड़ों के कारोबार भी शुमार होता है। और ये कारोबार करने वाले अफराद हुकूमत वक्त से ये मुतालबा करते हैं कि बढ़ती हुई महंगाई को काबू किया जाए और इसके साथ साथ ऐसे इकदाम उठाए जाएं जिनसे इस कारोबार को फ़रोग मिल सके। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ मोहम्मद इब्राहिम खान, मुल्तान। फिल वक्त इतना है।